جب بھی کسی دینی مجلس کا آغاز کیا جاتا ہے تو سب سے پہلے قرآن شریف سے اس کی شروعات ہوتی ہے. تو اس کے لیے ہم عبداللہ بن مولانا محمد شفیع صاحب جو اپنے مسجد کے امام صاحب اس کے صاحبزادے ہیں، قرات کے لیے ہم دعوت دیتے ہیں. عبداللہ تشریف لائیں. اتنا کلر ٹھیک ہے، اس سے زیادہ کلر ہوئے گا نا تو پھر پھر آگے جا وہ سر جاؤ آپ وہاں پہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله فما كسب سيصلى ماشاءاللہ. بچے نے عمدہ انداز میں، چھوٹے سے مقصد کے بچے نے قرآن پاک کی تعلیم کی، قرات کی. اب اس کے بعد ہم حمد کے لیے عریفہ بنت عبدالحمید کو دعوت دیتے ہیں. تشریف لائے اور حمد شریف پیش فرمائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شامل اکرام کو بلائیں کہ بچوں کی حوصلہ افزائی فرماتے رہیں. Let's go!
بچے نے عمدہ انداز میں حمد شریف پیش کروائی. عریبہ خاتون آئے اپنا انعام لے جائیں. صحابہ بنت پرویز تشریف لائیں اور نعت شریف ہے.
माशाअल्लाह बच्ची ने बहुत उम्दा अंदाज में नात शरीफ पेश कर। अब इसके बाद हम तकरीर पेश करने के लिए अब्दुल्ला बिन फखरुद्दीन को दावत दे दें, तशरीफ लाएं। भाई बच्चे अपने आज़म हौसले के एतबार से अपना माफी ज़मीर अदा करते हैं। हज़रात से गुजारिश है कि बच्चों का जरूर इनकी हौसला अफजाई फरमाइए। आज छोटे हैं, कल बड़े होंगे, कौन खिदमत करेंगे, कल हमारे बच्चे भी उनको देखा देखा आगे बढ़ेंगे, ये जरूरी है। अब इसके बाद हम दीनी तालीम पर प्रोग्राम पेश करने के लिए अरसलान ग्रुप को दावत देते हैं और तशरीफ लाएं। बच्चे शोर नहीं करें, आराम से बैठे।
वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कहे कैसे आना हुआ? मौलाना साहब, ये मेरी दोस्त है, ऐसे मदरसे की अहमियत बताएं। बहन, मैं आपसे सवाल करके आपको शर्मिंदा नहीं करना चाहता। इन बच्चों से सवाल करता हूँ, अहमियत खुद समझ आ जाएगी। तुम बताओ, एक मुसलमान को कितनी चीजों पर ईमान लाना जरूरी है? 7 चीजों पर ईमान लाना जरूरी है। नंबर 1, अल्लाह ताला पर। नंबर 2, इसके सब फरिश्तों पर। नंबर 3, इसके सब किताबों पर। नंबर 4, इसके सब रसूलों पर। नंबर 5, आखिरत के दिन पर। नंबर 6, अच्छी बुरी तकदीर पर। नंबर 7, मरने के बाद दोबारा जिंदा किए जाने पर। तुम बताओ, ईमान किसे कहते हैं? ईमान नामे अल्लाह पाक के एक होने और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अल्लाह के आखिरी रसूल होने को दिल से मानना और ज़बान से इकरार करना। तुम बताओ, अगर कोई आदमी अल्लाह ताला का इनकार करे तो कैसा है? अगर कोई आदमी अल्लाह ताला का इनकार करे, ऐसे किसी को शरीक करे और नाफिर और मुश्रिक है, जिनकी बख्शिश नहीं होगी, ऐसे लोग हमेशा दोज़ख में रहेंगे। तुम बताओ, मदरसा क्यों जरूरी है? मदरसा से दीन का सही इल्म मिलता है, ईमान व अक़ीदे पर तरबियत हासिल होती है। तुम बताओ, जन्नत में जाने के लिए कितनी चीजों का होना जरूरी है? जन्नत में जाने के लिए ईमान को होना जरूरी है, बगैर ईमान के कोई शख्स जन्नत में नहीं है। बेशक। तुम इल्म के मुतालिक कोई हदीस सुनाओ। हला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तलबुल इल्मी फरीज़तुन अला कुल्ली मुस्लिमिन यदीन। तुम बताओ, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ कोई दूसरा नबी इस दुनिया में आएगा या नहीं? हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद दुनिया में कोई नया नबी नहीं आएगा। जो नबूवत का दावा करेगा वो झूठा और काफिर है, उसके मानने वाले भी काफिर हैं। अलबत्ता कयामत के करीब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम आसमान से उठेंगे और दज्जाल को कत्ल करेंगे। तुम बताओ, क्या इंसान पहले बंदर था? नहीं, इंसान पहले बंदर नहीं था, बल्कि अल्लाह ताला ने इंसान को इस शक्ल व सूरत में पैदा किया जिस शक्ल व सूरत में आज है। और स्कूल की किताबों में जो लिखा हुआ है कि इंसान पहले बंदर थे, बल्कि ये गलत है, ये जहालत और लाइल्मी। तुम अरकान नमाज बताओ। अरकान नमाज 6 है। नंबर 1, तकबीर तहरीमा यानी नियत फातिहा वक्त अल्लाहु अकबर कहना। नंबर 2, क़याम यानी सीधा खड़ा होना। नंबर 3, किराअत यानी कुरान मजीद की 3 छोटी आयत या एक बड़ी आयत पढ़ना। नंबर 4, रुकू करना। नंबर 5, दोनों सजदे करना। नंबर 6, कायदा आखिर यानी नमाज के आखिर में तशहुद की तादाद में बैठना। तुम बताओ, शराइत नमाज कितने हैं? शराइत नमाज 7 है। नंबर 1, बदन का पाक होना। नंबर 2, कपड़े का पाक होना। नंबर 3, जगह का पाक होना। नंबर 4, शराइते का झुकना। नंबर 5, नमाज का झुकना। नंबर 6, किबले की तरफ मुंह करना। नंबर 7, जिस नमाज को पढ़ रहे हैं उसकी नियत करना। तुम कुरान के मुतालिक कोई हदीस सुनाओ। क़ाल रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम मा तअल्लमल कुरान व अल्लमहु। तुम्हें से बेहतर वो शख्स है जो कुरान शरीफ सीखे और सिखाए। तुम बताओ, दरूद शरीफ के फायदे। दरूद शरीफ के 40 फायदे हैं। दरूद शरीफ पढ़ने से 10 गुना माफ होते हैं, 10 नेकियां मिलती है, 10 गुना देते हैं, 10 रहमतें नाज़िल होती हैं। माशाअल्लाह, बहुत खूब। मेरी प्यारी बहन, जैसे एक डॉक्टर और इंजीनियर के लिए स्कूल और कॉलेज का होना जरूरी है, इसी तरह दीनी तालीम के लिए मदरसा और एक काबिल उस्ताद का होना जरूरी है। दीन इस्लाम में बहुत सारे उलूम हैं, अकाइद का उलूम, इबादत का उलूम, मशवरात का उलूम, और जब तक हम इन उलूम को हासिल नहीं करेंगे और तो हमें अल्लाह और उसके रसूल की सच्ची इत्तिबा करना मुश्किल है। पर ये काम इल्म कुरान और हदीस से निकाले जाते हैं। और जब तक हम मदरसे के जरिए उलूम को हासिल नहीं करेंगे और नेट पर भरोसा करके इस्लाम के नाम आने वाली हर चीज को सही मानेंगे
तो हमें गुमराह होने का शदीद खतरा है। इसीलिए हर दीन को हासिल करने की एक जगह तय है और दीनी तलब को हासिल करने की सही जगह दावत तबलीग है और दीनी उलूम को हासिल करने की बेहतरीन जगह मदारिस इस्लामिया है। अगर ये मैं कहूँ तो मुबालगा नहीं होगा। मदारिस दीन की वो मजबूत किले हैं जिनकी दीवारों से टकरा कर बड़े बड़े फितने पास हो जाते हैं। खैर इसीलिए पहले के बुजुर्गाने दीन और उलमाए बाज़ीन ने नबूवत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए मदरसे का क़याम ज़रूरी समझा। मेरी प्यारी बहन, आपके मोहल्ले में जहाँ भी मशवरात का प्रोग्राम हो आप वहाँ जरूर शिरकत करें और अपने छोटे भाई बहन को मदरसा इस्लाहुल मुस्लिमीन में भेजें ताकि वो बचपन से ही दीनी तालीम हासिल कर सके। हमारे मदरसे में बच्चों का दाखिला हो रहा है, इसीलिए कल सुबह अपने छोटे भाई बहन को लाकर मदरसे में नाम लिखवा दे। मौलाना साहब, मुझे इन बच्चों की बातों से काफी मालूमात नसीब हुई और आपके बयान से मदरसे की अहमियत समझ आई, वरना मैं तो खुद भी मदरसा नहीं पढ़ी और पढ़ने वालों को भी रोकती थी। न जाने मेरी वजह से कितने बच्चे मदरसा छोड़ दिए। मैं अल्लाह से तौबा करती हूँ और वादा करती हूँ कि मैं खुद भी एक अच्छी आलिमा से पढ़ूंगी और अपने भाई बहन को कल आपके मदरसे में लाकर दाखिला कराती हूँ। माशाअल्लाह, अल्लाह आपको खूब सीधे काम दे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ये बच्चे अपना इनाम इंशाअल्लाह कल हमसे हासिल कर लेंगे। इसमें तकसीम करना पड़ेगा, इस वजह से मजमूई इनाम 1300 इनका 70 रुपये हुआ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सभी हज़रात सुकून वक़ार का माहौल बनाए रखें। ये दरअसल छोटे बच्चों का प्रोग्राम है, लेकिन यही बच्चे जब बड़े होंगे तो ये बड़े कहलाएंगे। इसलिए आज हम बड़े हैं तो छोटे बच्चों की हौसला अफजाई के साथ साथ उनके प्रोग्राम को बहुत समाअत करें और ये ना समझें कि ये मेरा बच्चा नहीं है। अव्वलन तो आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमा दिया कि एक मुसलमान दूसरे मुसलमान का भाई है, और वो हदीस आपने बारहा सुनी है कि अल-खल्क़ इयालुल्लाह, सारी की सारी मखलूक अल्लाह का कुंबा, अल्लाह के ख़ानदान है। इसलिए खामोश रहें, अपने बच्चों को भी खामोश रखें। प्रोग्राम माशाअल्लाह बड़े ही हस्न और खूबसूरती के साथ चालू है। अगला प्रोग्राम पेश करेंगे, तकरीर लेकर आएंगे रोज़े के उन्वान पर अज़ीज़न मोहम्मद उमर बिन मोहम्मद आसिफ सल्लल्लाहु, अज़ीज़न मोहम्मद उमर बिन मोहम्मद आसिफ सल्लल्लाहु आए तकरीर पेश करें। जनाब सदर मोहतरम दोस्तों, अभी मैंने आपके साथ
معلومات اتنی زیادہ ضروری ہیں کہ اگر ہمیں دینی معلومات حاصل ہیں تو ہم باطل کا ڈٹ کر مقابلہ کر سکتے ہیں۔ آج ہماری مجبوری یہ ہے کہ ہم باطل کے سامنے بھیگی بلی اس لیے بن جاتے ہیں کہ اگر کوئی بھی دشمن ہمارے مذہب اسلام پر آواز اٹھاتا ہے تو ہمارے پاس معلومات نہ ہونے کی وجہ سے جواب دینے کی سخت نہیں رہتی، اور ہم نہیں بلکہ ہماری ذات سے اسلام بدنام ہو جایا کرتا ہے۔ آئیے دیکھتے ہیں گروپ ایزان اور عمران کے گروپ کو میں آواز دوں گا کہ وہاں دینی معلومات کے عنوان سے اپنا پروگرام پیش کریں۔ ایزان اور عمران پورے گروپ کے ساتھ تشریف لائیں۔ آپ دیکھیں کہ چھوٹی چھوٹی معلومات کتنی کارگر ہوا کرتی ہیں۔ سنیں، یاد بھی رکھیں اور عمل کے جذبے سے سنیں۔ بچے خاموش رہو، خاموش رہو، بچے خاموش رہو، بیٹا خاموش رہو۔ اللہ رب العالمین ہمیں بھی دینی معلومات سیکھنے اور سمجھنے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آئیے اگلا پروگرام ہے زکوٰۃ۔ حدیث میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا اگر کوئی قوم زکوٰۃ کو دینے سے اپنے ہاتھ کو روک لیا کرتی ہے تو اللہ رب العالمین اس قوم پر قحط سالی مسلط فرما دیتے ہیں۔ اس لیے زکوٰۃ کے فضائل کیا ہیں، زکوٰۃ نہ دینے پر کیا وعیدیں ہیں، اس تعلق سے ایک چھوٹی سی تقریر پیش کریں گے عزیزہ محمد افضل بن انتظار صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائیں اور زکوٰۃ کے عنوان پر اپنی تقریر پیش کریں۔
तशरीफ लाना चाहते हैं तो तहफ़ा की किताबें देखें। मोहतरम दोस्तों, आप शहरी हो या देहाती या कस्ताई, आप अपने गिरदो पेश पर एक ताईदाना नजर डालें। आप देखेंगे कि कुछ खाते पीते हैं और कुछ फकीर सहारे वाले यतीम वजीर। आपके पड़ोस में, आपके गांव में कुछ ऐसे भी लोग हैं जिनका हर दिन यौमुल ईद और हर रात शबे बरात आप जरा सो, और कुछ बेचारे तो दो रोटी की मोहताज है। कोई रूधा तो कोई लंगड़ा, कोई अंधा तो कोई बहरा, जिनका पेट खाली है और तन पर कपड़ा भी नहीं। आप जरा सोचिए उनकी जिंदगी कैसे गुजरती होगी। अगर वो किसी से कर्ज मांगे तो कर्ज ना मिले, अगर वो मजदूरी करना चाहे तो कोई अपने यहाँ मजदूरी पे न रखे। आप जरा सोचिए उनका गुजारा कैसे होता होगा। इस्लाम आया, उसने उनकी तरफ खास तवज्जो की। हजरत आदम अलैहिस्सलाम से लेके अब तक जितने नबी आए, सबने अपने पैरों को ज़कात देने का हुक्म दिया ताकि समाज सुधरे, गरीब उभरे, मोहताज अपने पैरों पर खड़े हो और पर्दे से अपने वतन लौट जाए। मोहतरम दोस्तों, आप एक ऐसे मुआशरे का तसव्वुर फरमाएं जहाँ का हर दौलतमंद इंसान अपनी दौलत का 40वां हिस्सा रज़क में ज़ब्त कर दे। तब क्या चंद नोटों के लिए लोग लोगों का खून पी लेंगे? तब क्या चंद सिक्कों के लिए किसी अज़म माजूआ की इज्जत लूटी जा सकती है? नहीं, हरगिज़ नहीं। इसी वजह से कि जिस देश में इस्लामी मुआशरे का मुकम्मल शक्ल में वजूद बना है, वहाँ उस दौलत की गिरोज की वजह से कोई मोहताज ना रहा। लोग ज़कात का मुतमईन ढूंढते थे और कोई नजर नहीं। मोहतरम दोस्तों, हमारा फर्ज है कि आज हम अपने मालिया में ज़कात का पूरा इंतजाम करें। ज़कात देने का सवाब और इनाम अल्लाह ताला की तरफ से आखिरत में मिलेगा और ना अदा करने वालों की क़यामत की दिन जो हश्र होगी। अगर आप उसका तसव्वुर भी फरमा लें तो आप ज़कात पाबंदी से देंगे। ज़कात देने से आखिरत की पाबंदी जो होगी, इस दुनिया में भी उससे बड़ा फायदा है। ज़कात देने वाले इंसान का दिल मजबूत और मुतमईन रहता है। गरीबों पर उसमें हदस नहीं, बल्कि वो दौलत देते हैं कि अल्लाह ताला मिजाज दौलत है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि ये फर्दे आदम, मेरा दिया हुआ माल खर्च किया कर, मैं तुझको बराबर देता रहूंगा। आमीन। माशाअल्लाह। मोहतरम हज़रात, इशा की नमाज का वक्त भी हो रहा है, इसलिए बहुत ही जल्दी बच्चों का प्रोग्राम आपके सामने पेश किया जा रहा है। अगर आप प्रोग्राम जो पेश करेंगे मकतब की तालीम क्या अहमियत है, क्या अफादियत है, आज जो मदारिस से नहीं जुड़ते हैं वो किस राह पर चल पड़ते हैं, उसका मुशाहिदा हमारी आंखें खूब उतर कर रही हैं। तबसरा करने का वक्त नहीं है। बिला किसी तकदीर के मैं मोनी सली और आमीन अली और इनके पूरे ग्रुप को आवाज़ दूंगा कि वो आएँ और मकतब की तालीम और उसकी अहमियत और इफादियत के उन्वान पर अपना तैयार करदा प्रोग्राम पेश करें। जमात नंबर 1 तशरीफ लाओ। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। समझ याद कर लिया आपने? चलो अपना सबक सुनाओ। अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।
السلام علینا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. دعاء معذورة. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. نماز کے بچے میرے تکبیر کرنے نیت باندھو اللہ اکبر کہنا نمبر دو قیام یعنی کھڑونا نمبر تین قرآن یعنی قرآن مسجد کی تین چھوٹی آیتیں ایک بڑی آیت کرنا نمبر چار رکوع کرنا نمبر پانچ دونوں سجدے کرنا نمبر چھ قاعدہ عقل یعنی نماز کے عقل میں استعمال کر کے مقدار بچنا. بدو کلام ربی یعنی دعا اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. بدو کلام سے بالغ علی دعا الحمد لله الذي أذهب عني الحزن وعافاني. طبیعت کے نام معافی کا پیش آنے پر یہ دعا پڑھے الحمد لله على كل حال. طبیعت کے نام معافی کا پیش آنے پر یہ دعا پڑھے الحمد لله على كل حال. جب اپنے کو کوئی مصیبت آتی ہے دعا پڑھے انا للہ و انا الیہ راجعون. اللهم اجرنی فی مصیبتی واخلف لی غیرہا منہا. بارش کے وقت کی دعا اللهم صحیبا نافعا. آئینے میں چہرہ دیکھنے کی دعا اللهم انت حسنت خیری فاحسن خلقی. منزل پر پہنچنے کی دعا اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق. جب کسی کے یہاں دعوت کھائے تو یہ دعا پڑھے اللهم اطعم من اطعمنی واسقی من سقانی. پانی پینے کی دعا الحمدللہ الذی سقانی ارضا فراتا برحمتی ولم یجعله ملعا مجادا بذنوبنا. وضو کے پہلے کی دعا بسم اللہ الرحمن الرحیم. وضو کے درمیان کی دعا اللهم اغفر لي ذنبي وغسل لي في داري وبارك لي في رزقي. وضو کے بعد کی دعا اللهم اجعلني من التوابین واجعلني من المتطہرین. نماز کے فرائض کے ساتھ ہے نمبر 1 تمام بدن کا پاک ہونا. نمبر 2 کپڑوں کا پاک ہونا. نمبر 3 جسم کا پاک ہونا. نمبر 4 شکر کا چھپانا. نمبر 5 نماز کا وقت ہونا. نمبر 6 قبلہ کی طرف رخ کرنا. نمبر 7 جس نماز کو پڑھنا اس نماز کی نیت کرنا. ماشاء اللہ بہت خوب جائیے پچھلا یاد کیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. چلو جواب نمبر 2 تشریف لاؤ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ
नंबर 14 सफा नंबर 8 से 21 नंबर 5 अपने सामने जगह लगाकर प्रेरिया तालीम और ऐसी चीजें जो तुम्हें पसंद हो पाले ना अगर किसी का हाथ भटकाओ तो अपना हाथ रोक लेना। नंबर 6 शुरू में 3 उंगलियों से खाना, नंबर 7 प्लेट और उंगली को चाट कर साफ करके खाना, नंबर 8 अगर लूप में गिर जाए तो उठाकर खा लेना, नंबर 9 खाने में स्नान कर, नंबर 10 तेल लगा कर ना खाना, नंबर 11 खाना खाने के बाद की दुआ पढ़ना, नंबर 12 पहले 10 दफा उठाना फिर वुज़ू का और 10 दफा उठाने की दुआ पढ़ना, नंबर 13 कुल्ली करना, नंबर 14 दोनों हाथ धोना, नंबर 15 खाना खाने के फौरन बाद पानी न पीना। पानी पीने की सुन्नत है। नंबर 1 दाएं हाथ से पीना क्योंकि बाएं हाथ से शैतान पीता है, नंबर 2 अगर खड़े हो तो बैठ जाना, खड़े होकर पीना मना है, नंबर 3 बिस्मिल्लाह कहकर पीना और पीकर अल्हम्दुलिल्लाह कहना, नंबर 4 3 सांस में पीना और सांस लेते वक्त बर्तन को मुंह से अलग करना, नंबर 5 बर्तन के टूटे हुए किनारे की तरफ से ना पीना, नंबर 6 माइक से मुंह लगाकर ना पीना या कोई ऐसा बर्तन हो जिससे ज्यादा पानी निकल सकता हो और सांप बिच्छू जाने का डर हो और कीड़े मकोड़े जाने का डर हो, नंबर 7 दूध पीने की दुआ अल्लाहुम्मा बारिक लना फी वज़िदना मिन्हु तर्जमा, ए अल्लाह इसमें बरकत अता फरमा और हमें ज़्यादा अता फरमा, नंबर 8 पानी पिलाने वाले आखिर में पीना, नंबर 9 हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ठंडा और मीठा पानी पसंद था, नंबर 10 हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इसके बाद खाना खाने के बाद, खाना खाने से पहले, नींद से बेदार होने के बाद और खाना खाने के बाद जमा हुआ कुछ लेने के बाद पानी पीना अच्छा नहीं समझते। जनाजे की दुआ अल्लाहुम्मा गुफिरली हय्यिना व मय्यितिना व शाहिदिना व गाइबिना व सगीरिना व कबीरिना व ज़करिना व उन्साना, अल्लाहुम्मा मन अहयैतहु मिन्ना फअहयिही अलल इस्लाम तवफ़्फ़ैतहु मिन्ना फतवफ़्फ़ैतहु अलल ईमान। हदीस नंबर 1 इन्नमल अमालु बिन्नियात, सारा अमल दारोमदार नियतों पर है। हदीस नंबर 2 खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमा, तुम में से सबसे अच्छा वो शख्स है जो कुरान सीखे और सिखाए। हदीस नंबर 3 इन्ना मिन खियारिकुम अहसनुकुम अखलाका, तुम में सबसे बेहतर वो शख्स जिसकी लागत अच्छी हो। हदीस नंबर 4 ला यरमुल्लाहु मन ला यरमुन्नास, अल्लाह ये शख्स पर रहम नहीं करता जो लोगों पर रहम नहीं करता। मोदी साहब आराम दे लें। हदीस नंबर 5 अल मुस्लिम अखुल मुस्लिमीन, मुसलमान मुसलमान का भाई है। हदीस नंबर 6 अल मुक़बिल मिरअतुल मुक़बिल, ईमान वाला ईमान वाले का आईना है। हदीस नंबर 7 मन सदर मुस्लिमन सदर वल्लाहु फिद दुनिया वल आखिरत, जो किसी मुसलमान का ऐब छुपाएगा अल्लाह ताला दुनिया और आखिरत में उसके ऐब पर पर्दा डालेगा। हदीस नंबर 8 लैसल नक़ूलु क़ल्बु आयनात तर्जमा, सुनी बात देखी बात की तरह नहीं होती। हदीस नंबर 9 मन समतन नजा, जो खामोश है वो सुने नाजात पाए। हदीस नंबर 10 हुस्नु ज़न्नि मिन हुस्निल इबादत, अच्छा गुमान रखना बेहतरीन इबादत है। आमन्तु बिल्लाहि व मलाइकतिहि व कुतुबिहि व रसूलिहि वल यौमिल आखिर वल क़दरि खैरिहि व शर्रिहि मिनल्लाहि तआला वल बअसि बअदल मौत, मैं ईमान लाया अल्लाह पर और उसके अल्लाह जन्नत पर और उसके किताबों पर और उसके फरिश्तों पर
اسی لیے میں کہتی ہوں آپ اپنے بچوں کو مدرسے بھیجیں، آپ اپنے بچوں کو اسکول اور کالج کے ساتھ ساتھ مکتب بھی بھیجیں۔ آمین ثم آمین وآخر دعوانا للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ کام ابھی چل ہی رہا ہے۔ کچھ بچے اور بچے ہیں جن کا پروگرام انشاءاللہ عشاء کی نماز کے بعد ہوگا۔ عشاء کی نماز کے بعد مقررین نظام بھی آپ کے سامنے کچھ قیمتی باتیں رکھیں گے، اس لیے جن حضرات کا وضو ہے وہ تو سب کر لیں اور سنتیں پڑھ لیں، جن کا وضو نہیں ہے وضو کر لیں، اور عشاء کی نماز کے بعد اسی وقار و سنجیدگی کے ساتھ اپنی اپنی جگہوں پر بیٹھے رہیں۔ بڑا ہی قیمتی بیان ہونا باقی ہے، بڑی ہی مبارک رات بھی ہے، اس لیے پورے حوصلے کے ساتھ پورے ولولے کے ساتھ نماز کے بعد اپنی اپنی جگہوں پر یہ بیٹھے رہیں۔ آپ شادیوں میں اپنی رسموں میں آپ تقریبوں کے اندر دیکھ لیجئے کیسے کیسے مواقع آتے ہیں اور ہم کتنی قربانیاں دنیا کے لیے دینے پہ مجبور ہیں اور دے رہے ہیں، خوشی خوشی دے رہے ہیں، لیکن آج امت کا مسئلہ ہے، امت کی صحیح رہنمائی کا مسئلہ ہے، آج امت میں پڑھنے والے پڑھنے والے اور امت کی قیادت کی طاقت اپنے ہاتھوں میں لینے والے بچوں کا مسئلہ ہے۔ اس لیے ہم معمولی نہ سیکھیں، خاموش نہ رہیں، بلکہ بیدار ہو کر کے بچوں کی حوصلہ افزائی کے لیے آگے آ جائیں۔ جو نماز پڑھ چکے ہیں وہ آگے آ جائیں، بالکل بھی جانے کا ماحول نہ بنائیں، آ جائیں۔ بہت ہی مختصر وقت آپ سے لیا جائے گا، کچھ کرنا نہیں، خالی بات بہت ہی مختصر وقت آپ سے لیا جائے گا، اس لیے کہ رات بھی ہے، آپ کو انفرادی عبادت میں لگنے کا موقع بھی دے رہا ہے، اس لیے آپ تھوڑی دیر ان بچوں کی حوصلہ افزائی کے لیے بیٹھ جائیں۔ اور اپنے نورانی خطاب سے بھی ہم سب کو محفوظ فرمائیں گے۔ اس لیے پہلے جو بچوں کا پروگرام جس ترتیب سے چل رہا تھا اسی ترتیب پہ آتے ہیں اور آپ کا زیادہ وقت نہ لیں گے۔ سب کتابوں سے بھرا قرآن ہے، یہ ہمارا دین ہے، ایمان ہے، ہم کریں گے اس کی عزت اور ادب جسم میں جب تک ہماری جان ہے۔ اسی لیے آئیے قرآن کریم کے ادب و احترام کے پیش نظر اپنی اس دوسری نشست کا آغاز بھی قرآن پاک کی تلاوت مقدسہ سے کرتے ہیں، جس کے لیے میں آواز دوں گا مناف ابن سبحان سلمہ کو، وہ آئیں اور تلاوت کلام اللہ سے اپنی اس دوسری نشست کا بھی آغاز فرمائیں۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم سورة الرحمن مدنية بسم الله الرحمن الرحيم
جو باہر ادھر ادھر منتشر ہو اندر تشریف لے آئیں، باہر نہ رہے، اندر چلے آئیں مسجد کے اندر. ماشاءاللہ عزیز مولانا بن سبحان صلی اللہ نے بڑے ہی پیارے انداز میں بہترین ادائیگی کے ساتھ عمدہ تلفظ کے ساتھ قرآن کریم کی تلاوت سے اس بزم کا آغاز فرمایا کہ اس بزم کے اندر جو نورانی کیفیت محسوس ہوئی وہ یوں کہا جا سکتا ہے کہ منور تلاوت سے چہرے ہوئے، منور تلاوت سے چہرے ہوئے کہ ظاہر و باطن سنہرے ہوئے. آئیے انہی سنہرے لمحات میں آقا نامدار سید الاولین والآخرین اور ہم سب کے ہی نہیں بلکہ محبوب رب العالمین صلی اللہ علیہ وسلم کے شان اقدس میں نعتیہ کلام بھی پیش کرتے چلیں، جس کے لیے میں آواز دوں گا حضرت مولانا حضرت حافظ محمد احمد صاحب کو کہ حضرت والا تشریف لائیں اور نعتیہ کلام سے بزم کی کاروائی کو آگے بڑھائیں. حافظ محمد عظمت صاحب تشریف لائیں اور نعتیہ کلام پیش فرمائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آئے نبی تو سارے ہنر بولنے لگے، ہنر بولنے لگے کہ آئے نبی تو سارے ہنر بولنے لگے، ہنر بولنے لگے. آئے نبی تو سارے ہنر بولنے لگے، آئے نبی تو سارے ہنر بولنے لگے. عقل و شعور و فکر و نظر بولنے لگے، بولنے لگے کہ آئے نبی تو سارے ہنر بولنے لگے، ہنر بولنے لگے. اللہ کے کلام کی اتری جو آیتیں، اتری جو آیتیں، یہ اللہ کے کلام کی اتری جو آیتیں، اللہ کے کلام کی اتری جو آیتیں، لفظوں کے ساتھ زیر و زبر بولنے لگے، بولنے لگے کہ آئے نبی کو سارے ہنر بولنے لگے، ہنر بولنے لگے. اور سرکار کے بس ایک ہی اشارے کی دیر تھی، اشارے کی دیر تھی کہ سرکار کے بس ایک ہی اشارے کی دیر تھی، سرکار کے بس ایک ہی اشارے کی دیر تھی. پتھر تھے بے زبان مگر بولنے لگے، بولنے لگے کہ آئے نبی کو سارے ہنر بولنے لگے، ہنر بولنے لگے. عقل و شعور و فکر و نظر بولنے لگے، بولنے لگے. اور چھپتے وہ جن کو اپنی فصاحت پہ ناز تھا، فصاحت پہ ناز تھا. کہ چھپتے وہ جن کو اپنی فصاحت پہ ناز تھا، چھپتے وہ جن کو اپنی فصاحت پہ ناز تھا. جب آمینہ کے لخت جگر بولنے لگے،
سرکار کے لیے سرکار کے لیے کہ تلوار لے کے آئے تھے سرکار کے لیے تلوار لے کے آئے تھے سرکار کے لیے تلوار لے کے آئے تھے سرکار کے لیے سرکار کے لیے وہ جہل کے خلاف عمر بولنے لگے آئے نبی تو سارے ہنر بولنے لگے عقل و شعور فکر نظر بولنے لگے ماشاءاللہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی